दोस्तों, बड़े ही अफसोस की बात है। हम किस तरफ जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं। मैं अपने रात वाले जो अभी आप लोगों ने 7:30 बजे भी लोग सुना है, उससे भी मैंने इसी कल्चर पर बात की थी। पर मेरी अंदर की जो अभी तक वो खत्म नहीं हो रही कि मैंने जब से वो केपीके की असेंबली में उस गलीज इंसान की गुफ्तगू सुनी। जाहिर है वो पश्तो में थी, समझ नहीं आ रही थी हमें। लेकिन अब जब उसकी ट्रांसलेट होकर सामने आई है तो मेरा शर्म शर्म से सर क्यों झुके, या मुझे झुकाने की क्या जरूरत है। झुकाना तो उन बेहुदा लोगों को चाहिए जिन्होंने ये सब कुछ किया है। और मैं बार बार फिर अब मैं कह रहा हूं कि आप किसी को गुस्सा भी करेगा तो कोई बात नहीं, आ जाए मेरे पास, मैं तसल्ली करूंगा। ये पख्तूनों का कल्चर नहीं था, ये पठानों का कल्चर नहीं था जो हम पे थोपा गया है। ये पठान ऐसे नहीं थे भाईजान। ये कौन से पठान है जो एक औरत को कह रहे हैं कि कितने पैसे लोगी, कितने पैसे ऑफर कर रहा है उसको लेटने के लिए, और फिर साथ में ये भी कह रहा है कि ये 4 पैसे उठ नहीं सकेगी। ये कौन सा बेगैरत कल्चर है, ये कौन से बेगैरत लोग हैं। और सबसे अफसोस वाली बात है कि अभी तक उससे किसी को परवाह ही नहीं है। वो खातून कौन है, वो किस पार्टी से है, क्या किसी ने बुलाकर उसको पूछा है उसके साथ क्या ज्यादती हुई है, क्या आने वाले दिनों में क्या कुछ कैसा ये क्या होगा। अगर आज ये बकवास बेहुदा कर सकते हैं तो कल क्या उस औरत को असेंबली में उसके साथ कोई ऐसी हरकत भी कर सकते हैं, फिर सारे के सारे मुंह शर्माते फिरेंगे। देखें, ये मैं बता चुका हूं आज रात वाले वी लोगों ने, जिन्होंने नहीं सुना ये आज रात वाला वी लोग सुने। मैं उसमें बड़ी तफसील से बात कर चुका हूं। लेकिन मैं बस इस पे यही कहूंगा, बस किसका गिरेबान पकड़े, किसको पकड़े। अगर 9 मई का फैसला हो जाता तो ये तमाम के तमाम बेहुदा लोग आज असेंबलियों में नहीं जेलों में बैठे होते, और मैसेज मिल जाता पूरी की पूरी उस कौम को जिसने ये हरकतें करनी थी कि जो ये काम करेगा, जो ये हरकत करेगा, वो जेल में जाएगा। कुछ बेहतरी आ सकती थी। लेकिन मुझे, मेरे मुंह में फिर खाक। मैं फिर कह रहा हूं कि ये सब कुछ शायद इसीलिए किया जा रहा है, शायद ये सब कुछ करने के लिए ही सारा कुछ बनाया गया है। लेकिन खैर, ये मेरे मेरे मुल्क पर खुदा रहम करे। लेकिन पीटीआई के हाथों इस मुल्क का क्या हाल होने वाला है, इस मुल्क की खवातीन का क्या हाल होने वाला है। और ये वो लोग हैं जो मरियम नवाज ने दुपट्टा दिया था तो बकवास करने शुरू हो गए थे। उन बेगैरतों को ये सब कुछ नजर तो नहीं आ रहा होगा कि आज उस औरत को, कल उसको जूते मारे गए, और फिर जूते मारने के बाद कहा गया हाँ ठीक है, कोई बात नहीं। उसने घड़ी दिखाई तो हमने जूते मारे तो कौन सी क़यामत आ गई। अगर उसके सर पर एक अदर लोटा बच जाता तो कोई बात नहीं थी। और आज उस औरत के बारे में जो कहा गया, बिल्कुल मेरे ख्याल में पूरे के पूरे वो लोग जिन्होंने वोट देकर इस असेंबली को अक्सरियत दिलाई है, सबके सर जो है वो शर्म से झुकनी चाहिए, और जाकर उस औरत से माफी मांगनी चाहिए कि हमारे वोटों की वजह से आज तुम्हारी तजलील हुई है। अगर वो लोग माफी नहीं मांगेंगे तो कल उनकी औरतों की भी बारी आएगी। याद रखिए, इस सूबे का जो वजीर आला बना है उसने अपने इलाके में, अपने हलके में एक नंगी औरत को घुमाया है, औरत को नंगा करके घुमाया है, जो केपीके का वजीर आला बना है। और आने वाले दिनों में क्या क्या नजर आएगा, बस अल्लाह पाक की जात इन जुनूनियों से मेरे मुल्क को महफूज रखे, मेरे मुल्क की औरतों को महफूज रखे, इस सूबे को महफूज रखे, इस सूबे की औरतों को महफूज रखे। मैं जब माजी में झांक कर देखता हूँ ना, 10 साल पीछे चला जाऊं, 15 साल पीछे चला जाऊं, 20 साल, 25 साल, मतलब जहां से इमरान खान का ये सियासी सफर शुरू हुआ था ना, जब उसने पहली एंट्री मारी थी ना इसमें, तब से लेकर अब तक मैं कड़ियां मिलाऊं ना, तो आज गंडापुर की शक्ल में मुझे एक ही चीज नजर आ रही है कि इसके पीछे जो लॉन्चिंग वाले थे ना, उनका मकसद, फिर मैं कह रहा हूँ मेरे मुंह में खाक, स्वाय मुल्क तोड़ने के कुछ भी नहीं। सियासी पार्टियां, कल मैंने राणा अमर लियाज साहब से जो सवाल किया था तो उन्होंने कहा था कि पार्लियामेंट में हमेशा ऐसा ही होता है, चेहरे बदलते हैं। लेकिन इस दफा जो ये रवैया है ना, ये थोड़ा सा खतरनाक है। देखें, गंडापुर साहब जो हैं वो पाकिस्तान के किसी भी एक पढ़े लिखे महजब आदमी के पास चल जाएं और उनसे ये जो इन्होंने जो इसकी तकरीर है उसको लेकर बात कर लें, तो वो आपसे क्या बात करेंगे, क्या कहेंगे कि वो ये मुनासिब है। इंतहाई गैर मुनासिब नामजदगी है। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ वफाक को टफ टाइम देना है, इसके सिवा कुछ भी नहीं है। इससे पहले हम लोग देख चुके हैं वहां पर जो थे परवेज खटक साहब थे या महमूद खान साहब थे। अब अगर इनको देखें, मौजूदा जो इमरान खान की चॉइस है, तो वो कदरे बेहतर लगते थे। वो थे, मतलब चलो अंदर से वो भी काले ही थे, लेकिन कम अज कम वो अपने लहजे से, जुबान से, को कंपैरेटिवली कह लें, मैं उसको को मतलब कि अच्छा नहीं कह रहा उन दोनों को भी,
لیکن کرٹیسی تو دکھاتے تھے جی نا وہ. وہ دکھاتے تھے، لیکن یہ جو گنڈا پور ہے نا، یہ تو ایک بہت بڑی مزاحمت کی نشانی لا کے سامنے رکھ دی نا انہوں نے. اگر وہ اس کی جگہ پہ مراد صحیح کو کر کے لے آتے تو پھر کیا کر لیتے آپ، لیکن شاید وہاں پر کسی نہج پر جا کر وہ معاملات حل نہیں ہوئے، ورنہ وہ تو مراد صحیح کو بھی لا سکتے تھے. لیکن یہ جو گنڈا پور ہے، اس کی جو تاریخ ہے، دیکھیں یہ آج جو جس صوبے کا آج یہ وزیر اعلیٰ بنا ہے، جس صوبے کے 90% یا 90 سیٹیں سوری اس کو دی گئی ہیں، وہ 80% بنتی ہیں، 85% بنتی ہیں، 100% بنتی ہیں، جتنی پرسنٹ کا یہ ووٹ دینے والوں نے اس وزیر اعلیٰ کے ووٹ نے دیا ہے، جس پر یہ الزام ہے، ثابت شدہ ہے کہ اس نے اپنے صوبے میں اپنے حلقے میں ایک ننگی لڑکی کو ننگا کر کے گھمایا ہوا ہے. اب میں اگر یہ لسٹ گنوانا چاہوں یا گنواؤں گا تو لمبی لسٹ ہو جائے گی کہ اس بندے نے کیا کیا ظلم اور زیادتیاں کی ہیں. تو گنڈا پور صاحب جو ہیں ان میں کچھ تھوڑی سی بھی اگر عمران خان صاحب میں ہوتی نا کہ وہ کچھ چیزوں کو بہتر کرنا چاہتے. عمران خان صاحب کا پہلے دن سے جو آج سے 10 سال پہلے یا 15-20 سال پہلے ان کی ویڈیو لیک ہوئی تھی نا، جس پہ وہ بتا رہے تھے کہ اتنے لوگ باہر لے کے آ جائیں اور وہ پیشاب نکل جائے گا، وہ آج بھی اپنی بات کو آج بھی طاقت کے ذریعے اقتدار پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. ان کا طریقہ کار ذرا نہیں بدلا. آپ یہ دیکھیں کہ ان کی آج بھی رٹ ہے کہ ان کی 180 سیٹیں تھیں، اور یہ 180 سیٹیں اگلے الیکشن تک وہ ہر پارلیمنٹ کے اجلاس میں، ہر ٹی وی ٹاک شو میں، ہر اخبار میں، ہر انٹرویو میں یہ راگ لاپتے رہیں گے. حالانکہ ان کو پتہ ایسا نہیں ہے، لیکن وہ لاگتے رہیں گے کیونکہ انہوں نے اسی چیز کو لے کر آگے جانا ہے. اسی لیے کہ پروپوگنڈا، طاقت، گھمنڈ، بدماشی، تھانے کلچر مارنا لوگوں کو. اب دیکھیں اب وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم لوگوں نے جس نے کیس بنوایا ہے، اگر اس نے اتنے دنوں میں کیس ختم نہ کیا تو جس نے کیس بنایا ہے میں اس کو اڑا کے اندر پھینک دوں گا. اب دیکھیں کہ آپ کی ہونا یہ چاہیے ویسے کے پی کے میں جس نے کیس بنایا نا واقعی اٹھا کے اندر پھینک دینا چاہیے، تاکہ اس کے پی کے لوگوں کو پتہ لگے کہ تم لوگوں نے کس کو ووٹ دیا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اس لحاظ سے میرے لیے اس لحاظ سے اچھا ہے کہ جس صوبے کا وہ بنا ہے نا وزیر اعلیٰ، اس صوبے کے لوگوں کو پتہ لگنا چاہیے کہ انہوں نے ووٹ کس کو دیا اور کون ہمارے سر پر حکمران بنا ہے. تو اس کے جتنے ظلم اور زیادتیاں ہوں گی ہم اگر گنواتے جائیں گے تو ظاہر ہے ان کو ابھی تو اس بات سے فرق نہیں پڑے گا، لیکن جیسے جیسے یہ ظلم اور زیادتیاں دیکھیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ تیسری دفعہ ایک صوبے میں حکومت رپیٹ ہو رہی ہے، 900 ارب کا وہ صوبہ مقروض ہوا ہے اور کیا کرایا کچھ نہیں ہے. اس سے پوچھیں کوئی ایک نیا ہسپتال، ان سے پوچھیں کوئی ایک نیا موٹر وے، ان سے پوچھیں کوئی ایک نئی یونیورسٹی، ان سے پوچھیں کوئی ایک نیا کوئی بھی ایسی چیز بنائی ہو تو وہ آپ کو جواب دیں گے کچھ بھی نہیں بنایا. اگر آپ اس صوبے کے لوگوں کو دیکھیں، وہ لاہور میں آپ کو وافر تعداد میں گلیوں میں کوئی کام کرتے نظر آئیں گے، کوئی پالش کرتا نظر آئے گا، کوئی لکڑیاں جلاتا نظر آئے گا، کوئی لکڑیاں بیچتا نظر آئے گا، کوئی ہاتھ میں کتیلی پکڑ کے چائے بیچتا نظر آئے گا، کوئی گرم انڈے بیچ رہا ہوگا اس صوبے کا. اس صوبے کے اگر حالات اچھے ہوتے 10 سال میں جو صوبے میں رپیٹ ہوئی تھی حکومت، تو پنجاب کے لوگ، لاہور کے لوگ پشاور میں کام کر رہے ہوتے، نہ کہ وہاں کے لوگ یہاں کر رہے ہوتے. لیکن یہ ان لوگوں کی چوائس ہے، انہوں نے ووٹ دیا ہے یا کوئی اور طریقہ کار ہوا ہے، جس طریقہ کار سے بھی وہ آئے ہیں. لیکن یہ ان کو اس بات اس چیز کا جو ہے نا میرے خیال میں آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. تو اس پہ بہت ساری چیزیں کہی جا سکتی ہے، بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں، لیکن اس کا چھوڑ دیتے ہیں. یہ زیادہ دیر چلنے والا نہیں ہے کیونکہ اس نے وفاق سے پنگے لینے ہیں، اور جب اس نے وفاق سے پنگے لینے ہیں تو پھر آپ دیکھیں گورنر کیا کرتا ہے وہاں پہ. یہ اگلی بحث ہے، ابھی ٹو ارلی ہے.